अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। वज़सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ कामरान सलीम रिजवी, महाना होरोस्कोप के साथ कि आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आ सकती हैं। होरोस्कोप की वो इन्फॉर्मेशन जो आपकी तब्दीली में ज़िंदगी में आने वाली हैं, जिनके पेश नज़र आप अपनी ज़िंदगी का प्लानिंग कर सकते हैं। वो गुड न्यूज़, वो एहतियाती तदाबीर, वो तमाम तर सदकात, वो तमाम तर सूरतें, वो कुरान करीम की वो सूरह मुबारका जो आपको पूरा महीना में पढ़नी चाहिए, और कौन सी ऐसी चीज़ें जो आपको सदका व खैरात करनी चाहिए, और अपने रब से अपना राब्ता मजबूत रखें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपको बहुत सारे इनाम व कराम से नवाजेगा। तो बढ़ते हैं आज के इस टॉपिक के जानिब। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हर आने वाली जो वीडियो है वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे, और आप तक जब हमारी इंफॉर्मेशन पहुंचे तो उसे शेयर ज़रूर करना है कि एक शेयर करने से, आगे से भेजने से, फॉरवर्ड करने से दूसरों लोगों को भी फ़ायदा हो सकता है, ताकि हम दूसरों के लिए आसानी का सबब बने, दूसरों के लिए खुशी का सबब बने, मुस्कुराहटें खुशियां बखेरने वाले बने। अल्लाह करीम हम सब को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियां अता फरमाए। आते हैं अपने टॉपिक की जानिब। बुर्ज असद, ज़ोडिकल साइन लियो ख़वातीन व हज़रात का जो ये महाना जायचा है, महाना इंफॉर्मेशंस हैं उनके लिए एक अच्छी सारी खबरें भी हैं, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके लिए उनको प्लानिंग भी करना है, ताकि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें और उन तमाम मामलात में बेहतरी पाएँ जो उनकी ज़िंदगी में पिछले अदवार में होने वाले बहुत सारे ऐसे मामलात थे जिनकी वजह से वो काफ़ी अपसेट थे। तो आगे जो कि इस दिसंबर में उन्हें प्लानिंग की बहुत अशद ज़रूरत है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें उनको एक डायरेक्शन में लेकर आना है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको एक सिमत से दूसरी सिमत में लाकर कामयाबी की जानिब जाना है। ये छोटा सा एक टेन्योर उनकी लाइफ में आया है तब्दीलियों का, ये छोटा सा एक पीरियड है जिसमें वो बहुत सारी तब्दीलियां आ रही हैं उनके लिए। और एक तो वैसे भी बुर्ज लियो ख़वातीन व हज़रात बड़े सरप्राइजिंग होते हैं, लोगों को बड़े सरप्राइज देते हैं, और अपने काम में बड़ी महारत रखते हैं। अपनी काम की वजह से वो सराहे जाते हैं, अपने काम की वजह से वो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज, बहुत सारे मौके हासिल करते हैं आगे बढ़ने के। और इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है कि दिसंबर में इनकी बहुत सारी दरीना ख्वाहिशात पूरी होने जा रही हैं, और इनकी जो प्लानिंग्स हैं, इनके जो मंसूबे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया से हैं, चाहे वो एजुकेशन सेक्टर से हैं, चाहे वो हेल्थ के हिसाब से हैं, किसी भी फील्ड में है जहां में लोगों का मेल जोल है, वहां में वो बढ़ने जा रहे हैं। वहां पे बहुत सारी ऐसी चीजें उन्हें फायदा देने जा रही हैं। बस इनके लिए थोड़ी सी एक तशवीश की ये चीज है कि ये लोगों पे ऊपर जो है एतमाद करने से थोड़ा सा गुरेजा करें। पहले बात चीज को गौर फिक्र से देखें, ताकि उस जो बात में लुबेलबाब है, उस बात के अंदर जो मवाद है, क्या उसमें कुछ गड़बड़ तो नहीं है। अगर गड़बड़ है तो उसके ऊपर आप थोड़ी सी एहतियात अपनाएं और देखें। वो एक ऐसी चेंज आने वाली है, एक ऐसी तब्दीली आएगी जिसमें आपकी सारी ख्वाहिशात पूरी होंगी, और वाज़ेह रहे कि ये तब्दीली एक लंबे अरसे की जानिब इशारा कर रही है। दिसंबर बेसिकली आपकी कामयाबियों का आगाज है जो अगले साल में होनी है। ये उनकी एक पहली सीढ़ी है जिस पे आप चढ़ रहे हैं। इसमें आपको चाहिए कि अपनी सलाहियतों के ऊपर एतमाद करें, उनसे फवायद हासिल करें, अपने अंदर की जो पावर है उससे फायदा हासिल करें, रूहानी तौर पर जो आपके अंदर पावर है उससे फायदा हासिल करें। क्योंकि आपकी जो जिंदगी में पिछले कुछ अदवार में, कुछ महीनों में कुछ बहुत सारे मामलात गुजरे, तो उसमें बहुत सारी तब्दीलियों की वजह से आप डिसहार्ड हुए, तो अब वो सारी चीजें चेंज हो रही हैं। इसमें बहुत सारी चीजें आपके जो है ना, इस वक्त आप एक सेलिब्रिटी हैं, मगर साथ साथ इसमें आपको कुछ सदकात करने चाहिए, अपना राब्ता अपने रब से मजबूत रखना चाहिए, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के ऊपर दुरूद व सलाम पढ़ना चाहिए। जब आप सदकात करेंगे तो आपकी नेगेटिविटी दूर होगी, आपकी रुकावटें दूर होंगी, आपके लिए आसानियां होंगी।
جب آپ کسی کو کوئی چیز کھانے کے لیے دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں وہ اللہ کی بارگاہ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہے. جب آپ کسی کو پہننے کے لیے دیتے ہیں تو یقیناً اگر آپ کسی کو ایک اچھا لباس ڈونیٹ کرتے ہیں تو اس کا بھی ریوارڈ آپ کو ملتا ہے. تو اس میں آپ بہت ساری ایسی اپرچونٹی آپ حاصل کر سکتے ہیں. اس میں تھوڑا سے آپ کو جو آپ کے لو ایشوز ہیں، محبت کے پرابلمز کے معاملات ہیں، ان میں تھوڑے سے مسائل ہوں گے. ان میں آپ نے بہت جلدی لوگوں کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرنا ہے. ان خواتین و حضرات، برج اسد والے خواتین و حضرات کے لیے اس مہینہ میں دسمبر میں جو محبت کے معاملات ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہیں. اس میں تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے. اور اپنی تعلیم کے اوپر، اپنی ایجوکیشن کے اوپر، اپنی اسٹڈی کے اوپر، اپنے جو آپ چیزیں انالائز کرتے ہیں، جن چیزوں کے اوپر آپ کا فوکس ہوتا ہے، ان کے اوپر آپ کو توجہ کی بہت اچھا ضرورت ہے. جب ان چیزوں کے اوپر آپ توجہ کریں گے انشاءاللہ تعالی باطنی طور پر ایک آواز ہے جو آپ کے اندر ہے. آپ کا اندر ایک اللہ تعالیٰ نے خصوصیت رکھی ہوئی ہے جس سے آپ بہت سارے فوائد حاصل کر سکتے ہیں. بس اپنا رابطہ اپنے رب سے مضبوط رکھنا ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اوپر درود و سلام پڑھنا ہے. اور اس مہینہ میں کون سی ایسی چیزیں جو آپ صدقہ کریں تو آپ کو فائدہ دے سکتی ہیں. نمبر 1، آپ کو گندم صدقہ کرنی چاہیے. گندم کا آٹا صدقہ کر سکتے ہیں اور ساتھ میں آپ گھی بھی صدقہ کر سکتے ہیں. سرخ رنگ کا کپڑا، ریڈ کلر کا کپڑا، آپ کسی خاتون خانہ کو سرخ رنگ کا لباس صدقہ کر سکتے ہیں. سرخ رنگ کی جیکٹ صدقہ کر سکتے ہیں. سرخ رنگ کی جرسی، سوائٹر وغیرہ ویدر کے حساب سے آپ صدقہ کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں دال مونگ بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں. اور لوگوں کو پانی پلائیں اس مہینہ میں. یعنی کہ اگر کوئی بندہ کسی آپ ایسی جگہ سے گزر رہے ہیں جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پہ پانی کی ضرورت ہے، پانی کا انتظام کریں. پانی پلانا سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہے اور یہ کریں. اور اگر کوئی مسجد وغیرہ بن رہی ہے تو اس کی کنسٹرکشن میں بھی آپ حصہ ڈال لیں. یہ ساری چیزیں آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہیں. یہ مہینہ آپ کے لیے بہت ساری خوشیاں لے کے آیا، بہت سارے بینیفٹس ہیں اس مہینے میں. مگر بات یہ ہے کہ اس میں اگر ہم اپنا رابطہ اپنے رب سے مضبوط کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ہمیں فوائد حاصل ہوں گے اور ہماری فیوچر پلاننگ جو ہیں وہ بیٹر ہوں گی. یہ ایک ایسا وقت ہے کہ جو آپ نے جوڑ توڑ کیا، آپ نے چیزوں کو آپس میں ملاپ کیا، وہ ساری چیزیں آپ کو بینیفٹ دینے والی ہیں. اس میں ایک اور اہم چیز ہے کہ آپ کو اپنے بچوں کو وقت دینا چاہیے. اپنے فیملی ممبرز کو جو ہے وقت کی ضرورت ہے. آپ کی ضرورت جو سب سے زیادہ ہے وہ آپ کے گھر والوں کو. آپ کو اپنے گھر میں کچھ چیزیں ترتیب کرنے کی ضرورت ہے. گھر کی صفائی ستھرائی کے اوپر توجہ دیں، گھر کی چیزیں بیلنسڈ کریں. گھر میں اگر بزرگ ہیں تو ان کے پاس بیٹھیں، ان سے مشاورت کریں، وہ آپ کے لیے بڑے فائدہ مند ہوگی. اور کچھ آپ کے اندر ٹیلنٹس ہیں، ان ٹیلنٹس کو یوز کریں. اور تھوڑا سا اپنا جو ہے نا رویہ، اس کے اندر نرمی پیدا کریں. بہت ساری اس چیز کی وجہ سے آپ کو فائدے ملیں گے. جب آپ اپنے اندر تھوڑا سا پیار، محبت، اخلاق بڑھائیں گے تو یقیناً اس کے بدلے میں آپ کو بہت سارے بینیفٹس ملیں گے، بہت ساری آپ کی پرابلم سولو ہوں گی، آپ کا ہلکا احباب بڑھے گا اور اس طرح سے دوسرے لوگوں کی آپ توجہ کا مرکز ہوں گے. لوگ آپ کی جانب جڑیں گے. سوشل میڈیا کے لوگ بھی آپ کو سراہیں گے، اسی طرح ایجوکیشن کے لوگ بھی آپ کے ساتھ اٹیچ ہوں گے اور میڈیکل لائن کے لوگ بھی آپ کو فائدہ دیتے نظر آ رہے ہیں. تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ یہ جو ساری انفارمیشن تھی تمام تر زوڈیکل سائن خواتین و حضرات جو برج اسد کے زیر اثر ہیں، لیو خواتین و حضرات ہیں، ان کے لیے تھی. اس میں کچھ لوگوں کو ان چیزوں کا فائدہ نہیں بھی ہوتا ہے تو وہ اپنا روحانی مؤلف سے رابطہ کر سکتے ہیں، وہاں سے اپنی رہنمائی لے سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو پہنچتی رہے. اور اس کے بعد آتے ہیں اس مہینہ میں آپ کو کون سی سورہ مبارکہ سوٹ کر رہی ہے، کون سی سورہ مبارکہ آپ کو بینیفٹ دے رہی. دیکھیں، قرآن کریم ہر گھر میں موجود ہے. قرآن کریم کو ہمیں پڑھنا چاہیے، قرآن کریم سے ہمیں رہنمائی لینی چاہیے. قرآن ہمارے لیے مشعل راہ ہے. اگر ہم قرآن سے بینیفٹس لیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اپنے حبیب کے طفیل
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल हमारे लिए आसानियत अता फरमाएगा। अच्छा, इस महीना में आपको सूरह शम्स जो है वो पढ़नी चाहिए, सूरह नूर पढ़नी चाहिए, सूरह अल असर, सूरह अल कलम और सूरह फजर। ये 5 सूरह मुबारक हैं। वह गाहे बगाए हर रोज एक सूरत आप पढ़ें, इसी तरह अपना टाइम सेट करें। इंशाअल्लाह ताला आप नजर बस से भी महफूज रहेंगे, दुश्मनों की जानिब से भी महफूज रहेंगे, और सूरह शम्स की बदौलत अल्लाह ताला बुर्ज असद वाले खवातीन हजरात को, क्योंकि इनका जो अपना प्लैनेट है वो शम्स है, तो उसके बदौलत आपके लिए ज़मीनी हकाइक आपके हक में होंगे और आपके मामलात मजीद बेहतर होंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द 2024 जो कि सेचरन का साल है, ज़ुहुल का साल है, तो ज़ुहुल हर एक ज़ोडिकल साइन के ऊपर क्या असरात डालेगा और कौन से बेनिफिट्स आपको देने वाला है 2024 में, वो वीडियोस हमारी आने वाली हैं। इंशाअल्लाह ताला आप तक जरूर पहुंचाएंगे। अल्लाह निगहबान।